अस्सलाम वालेकुम। मेरा नाम है डॉक्टर सोफिया उसामा। आई एम वर्किंग एज अ पीजीटी पेडियाट्रिक इन पॉलीक्लिनिक हॉस्पिटल इस्लामाबाद। आज का जो टॉपिक मैंने डिस्कस करना है वो बहुत हॉट टॉपिक है, क्योंकि गर्मियों का मौसम शुरू हो चुका। बच्चों की ओपीडी जो होती है वो उल्टी और मोशन की वजह से भरी हुई होती है। मैक्सिमम रश इन्हीं मसलों के साथ होता है कि उल्टी और मोशन है बच्चे को। कोई 1 दिन की होते हैं, कोई 5 दिन के होते हैं, कोई 10 दिन के होते हैं। इस वीडियो के अंदर मैंने आपको बताना है कि उल्टी और मोशन किस वक्त ख़तरनाक होते हैं, किस वक्त ख़तरनाक नहीं होते। हर उल्टी और मोशन जो होती है वो एक एमरजेंसी केस नहीं होता, ठीक है। आप कौन सी खुराक दे सकते हैं और कौन सी एहतियाती तदाबीर अपना सकते हैं जिसकी वजह से आप बच्चों को प्रिवेंट कर सकते हैं उल्टी और मोशन से। मैक्सिमम अगर इस टाइम देखा जाए तो 100 में से अगर जो बच्चे आते हैं ओपीडी के अंदर, उसमें से तकरीबन 90 to 80% बच्चे ऐसे ही होते हैं जिनको यही वाला मसला होता है कि उनको 1 दिन से 5 दिन से या 10 दिन से उल्टी और मोशन चल रही होती है। उल्टी और मोशन होते क्या है कि कोई मोशन आए और वो 3 to 4 टाइम्स के एपिसोड्स हों, या फिर उसकी कंसिस्टेंसी लिक्विडी हो या सॉफ्टर हो, जैसे कि वो यूजुअल जिस तरह के मोशन करता हो। इस चीज़ को बोलते हैं कि बच्चे को डायरिया हो गया। डायरिया 2 तरह का होता है, एक्यूट डायरिया होता है और क्रोनिक डायरिया होता है। ज़्यादातर केसेस ये याद रखिए, जो बच्चे आते हैं और जो पढ़े लिखे माँ बाप होते हैं जिनको ये मालूम होता है कि अगर बच्चों को उल्टी है या मोशन है तो इसका मतलब नमकियात की कमी हो रही है, पानी की कमी हो रही है। तो आपने इनके पानी की रिक्वायरमेंट को बैलेंस रखना है उनकी बॉडी के अंदर यूजिंग ORS। अगर आपका फीड करने वाला बच्चा है तो ब्रेस्ट फीड मैक्सिमम करें। अगर फार्मूला फीड पीता है तो फार्मूला फीड उसको मैक्सिमम दें। इसके अलावा जो है सादा पानी आप उसको दें। और क्या चीज़ आप नहीं दे सकते, आप डब्बे के जो जूसेस हैं ना, जिनके अंदर शुगरी कंटेंट बहुत ज़्यादा होता है, वो आप बच्चों को नहीं दे सकते। जो चीज़ें मैंने बताई हैं वो आप बच्चों को चीज़ें दें तो आपके बच्चे जो हैं, जो हम कैटेगराइज करते हैं क्लिनिकली, माइल्ड डिहाइड्रेशन, मॉडरेट और सीवियर डिहाइड्रेशन की कैटेगरी में फॉल नहीं करेंगे। और ये होगा कि अगर मसला है उनको, आप OPD बेसिस पे आएंगे, मेडिसिन लेंगे और ORS बच्चे को देंगे, बच्चा बेहतर हो जाएगा। जब उसकी नमकियात तो पानी की कमी पूरी होगी, स्टेबल हो जाएगा और वो एक कॉम्प्लिकेशन की तरफ नहीं जाएगा। लेकिन 5 to 10% बच्चे ऐसे होते हैं जिनके वालिदैन इस चीज़ का ख्याल नहीं रखते, बल्कि वो बार बार OPD के चक्कर लगा रहे होते हैं, बार बार एमरजेंसी के चक्कर लगा रहे होते हैं कि उसके मोशन रुक नहीं रहे, लेकिन उसकी नमकियात की कमी और पानी की कमी जो कि ज़रूरी है एड्रेस करना, ज़रूरी है उसको मैनेज करना, उसको डील नहीं कर रहे होते। उसकी वजह से क्या होता है कि बच्चे को जब नमकियात की कमी हो जाती है तो बच्चा बिल्कुल लेथार्जिक हो जाता है, पीना इवन कि वो पानी पी भी नहीं सकता। अगर आपका बच्चा पानी पिए तो ये एक साइन है कि बच्चे की अभी उसमें वो इलेक्ट्रोलाइट्स लूज़ नहीं हुए, उसकी मसल एक्टिविटी, उसकी स्वेलिंग एक्टिविटी, उसकी जो बॉडी है वो भी नेचुरल काम कर रही है। लेकिन अगर ऐसा हो कि बच्चा जो है वो पानी पीना छोड़ दे, बिल्कुल लेथार्जिक हो जाए, तो ये एक डेंजर साइन है कि बच्चे को सीवियर डिहाइड्रेशन होगी। आपने उसी वक्त उसको एमरजेंसी में लेके जाना है। इमरजेंसी इमीडिएट जो फ्लूइड्स लगते हैं वो देने हैं, उनके जो लैब्स वगैरह होते हैं वो डॉक्टर्स करवाते हैं, हम लोग करवाते हैं। और अगर उसमें इलेक्ट्रोलाइट्स इम्बैलेंस आ जाए तो उन इलेक्ट्रोलाइट्स को मैनेज किया जाता है जितनी उनके इलेक्ट्रोलाइट्स के लेवल आ रहे होते हैं। इसके अलावा एंटीबायोटिक्स जो होती हैं वो भी हर उल्टी और मोशन के लिए नहीं होती। सबसे ज़्यादा मसले जो आजकल मैं ये देख रही हूँ, और जब से मैंने ट्रेनिंग स्टार्ट की है, कि वालिदैन जो होते हैं वो ऑलरेडी बड़ी एंटीबायोटिक्स बच्चों को दे के आ जाते हैं विदाउट उनको उनके ml नहीं पता होते कितने देने होते हैं, उनको ये नहीं पता होता कि हमने वो फॉर्मुलेशन लेनी है। और अब खुद से फ्लैजल एक जो मेडिसिन है वो खुद से देना शुरू कर देते हैं, जबकि मोस्टली ये होता है कि ज़्यादातर उल्टी और मोशन जो होते हैं वो वायरल होते हैं और उनके लिए किसी किस्म की एंटीबायोटिक की ज़रूरत नहीं होती, बल्कि प्रोबायोटिक्स की ज़रूरत होती है जो कि डॉक्टर प्रिस्क्राइब करता है और आप उसको 5 to 7 डेज़ के लिए देते हैं। इसके अलावा दूसरी बात, सबसे इम्पोर्टेंट बात ये होती है कि ये नहीं होता कि आपने जैसे ही दवाई दी है बच्चा वैसे ही ठीक हो जाए। इस तरह कभी भी बिल्कुल नहीं ठीक होता। और आपने अगर एक एम्प्यूल वो प्रोबायोटिक का दे दिया है और बच्चा अगले दिन मोशन उसके बिल्कुल बंद ना हो जाए। मोशन क्यों होते हैं कि एक इन्फेक्शन की वजह से होते हैं। वो इन्फेक्शन जो होता है उस
انٹسٹائنز نے اس انفیکشن کو سے گیٹ ریڈ ہونا ہوتا ہے، مطلب کہ اس انفیکشنز کو نکالنا ہوتا ہے۔ اس کے علاوہ انٹسٹائنز کی انفلیمیشن ہوئی ہوتی ہے، آنتوں کی انفلیمیشن ہوئی ہوتی ہے، جس کی وجہ سے موشن لگتے ہیں۔ بچے کی باڈی اس طریقے سے، بچے کا جو ڈائجسٹو سسٹم ہے اس طریقے سے کام نہیں کر رہا ہوتا، اس وجہ سے وہ ہائپر ایکٹیو اسٹیٹ میں ہوتی ہے اس کی انٹسٹائنز، اور کچھ ایبزارب نہیں کر رہی ہوتی اور ہر چیز جو ہوتی ہے وہ باڈی سے نکل رہی ہوتی ہے۔ تو صرف ایک ڈوز دینے سے کبھی بھی بچہ ٹھیک نہیں ہوتا۔ 5 سے 7 دن کا ٹریٹمنٹ اسی لیے ہوتا ہے کہ آپ ان بچے کو یہ ساری دوائیاں 5 سے 7 دن کے لیے دیں، اور یہ دینے سے یہ فائدہ ہوتا ہے کہ جب وہ 10 بار کر رہا تھا نا موشن، تو وہ موشن کی کوانٹٹی 8 ٹائمز ہو جائے گی، نیکسٹ ڈے 6 ٹائمز ہو جائے گی، اور اس کی کنسسٹنسی ٹھیک ہونے لگ جائے گی۔ یہ بات بہت زیادہ ضروری ہے، کیونکہ واقعی سچی بات ہے، والدین کو پریشان تو کر دیتا ہے، لیکن جب تک ان کو یہ پتہ نہ ہو کہ دوائی اور دوائی کس طرح دیتے ہیں، اور دوائی جو ہے وہ کیا کر رہی ہے اور اس سے کیا فرق آ رہا ہے، تو اس طرح اتنے زیادہ ملٹیپل وزٹ ہوتے ہیں جو کہ ہاسپٹل کے برڈن کو بھی انکریز کرتی ہے، اور فائنینشلی طور پر بھی والدین جب بار بار آتے ہیں تو ان کے لیے بھی افیکٹ ہوتی ہے، کیونکہ میڈیسن ہم لوگوں نے سیم دینی ہوتی ہے اور وہی چیز کونسل کرنی ہوتی ہے۔ پانی ORS، سکنجوین، اگر بریسٹ فیڈ بچہ ہے تو اس کو میکسیمم فیڈ کروائیں، فارمولا فیڈ والا ہے تو اس کو فارمولا فیڈ دیں، ہر الٹی اور موشن کے بعد اس کو جتنا ORS وہ پی سکتا ہے وہ ORS دیں۔ یہ چیزیں وہ بہت زیادہ ضروری ہیں، جس سے بچوں کو نمکیات کی کمی نہیں ہوتی۔ اور ہم ایک سیرپ دیتے ہیں، زنک کا سیرپ ہوتا ہے، وہ جو ہے بچوں کی انٹسٹائنز کو ہیلدی کرتا ہے، ریکرنس جو ہوتی ہے ڈائریا کی اس کو پریونٹ کرتا ہے، اس وقت جو ڈیوریشن ہوتی ہے ڈائریا کی وہ ڈیکریز کرتا ہے۔ اس کے علاوہ آپ بچوں کو بنانا میش کر کے دے سکتے ہیں، اس میں پوٹاشیم کا لیول بہت زیادہ ہوتا ہے، اور وہ پوٹاشیم جو ہے وہ اگر امبیلنس ہو جائے تو وہ بہت زیادہ نقصان دہ ہوتا ہے بچے کی باڈی کے لیے، سسٹم کے لیے بہت زیادہ نقصان دہ ہوتا ہے۔ تو آپ بچوں کو میش بنانا دے سکتے ہیں، رائس دے سکتے ہیں، کسٹرڈ دے سکتے ہیں، اور ایسی باقی وہ چیزیں نہیں دے سکتے جو کہ جس میں رچ ہو شوگر، کیونکہ شوگر جو ہوتی ہے وہ انکریز کرتی ہے ڈائریا کی ایپیسوڈز کو۔ والدین ضرور یہ ویڈیو دیکھیں، اور اپنے بچوں کو جو سیویئر ڈی ہائیڈریشن جو کمپلیکیشن ہوتی ہے اس کو۔ اگر آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہے تو ہمارے چینل کو لائک بھی کریں اور سبسکرائب بھی کریں، اور اس ویڈیو کو میکسیمم شیئر کریں تاکہ آپ کے بچوں کو کسی قسم کی ڈی ہائیڈریشن نہ ہو، آپ کے بچے کسی بھی بڑے مسئلے کے ساتھ ہاسپٹل میں داخل نہ ہو، کیونکہ ہاسپٹل میں داخل ہونا ایک بہت زیادہ میزری ہوتی ہے، اور والدین کے لیے بھی اور بچے کے لیے بھی، خاص طور پہ بچے مریض کے لیے بھی بہت زیادہ تکلیف کی بات ہوتی ہے۔ یہ ویڈیو میکسیمم شیئر کریں، اور کوئی بھی اگر آپ کی کوئی ہے تو آپ اس ویڈیو کے نیچے کامنٹ ضرور کریں تاکہ آپ لوگوں کی کوئری کو سالو کیا جائے اور اس ویڈیو کو بنانے کا جو مقصد ہے پورا کیا جائے۔ تھینک یو سو مچ، اینڈ ڈونٹ فرگیٹ ٹو لائک اینڈ شیئر دس ویڈیو اینڈ سبسکرائب ٹو آور چینل۔ تھینک یو۔